मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। जब जिंदगी के सब चिराग बुझ जाते हैं, जब ख्वाब रेजा रेजा होकर खाक में मिल जाते हैं, जब मंजिलें रास्ता बदल लेती हैं, उस लम्हे का दर्द दिल को तोड़ देता है। मगर वहीं अल्लाह की मोहब्बत दिल को सहारा देती है। कभी रिश्तों की बेवफाई दिल को काट खाती है, मगर अल्लाह की मोहब्बत जख्म पर मिरहम रख देती है। कभी अपने ही अपनों की दूरी आंखों को भगो देती है, मगर अल्लाह की मोहब्बत उन आंसुओं को सुकून देती है। कभी लोगों के तंज रूह को छुलनी करते हैं, मगर अल्लाह की मोहब्बत दिल को मजबूत कर देती है। कभी दोस्तों की बेरुखी दिल को वीरान कर देती है, मगर अल्लाह की मोहब्बत तन्हाई को रोशनी से भर देती है। कभी करियर टूट कर बिखर जाता है, मगर अल्लाह की मोहब्बत नए रिश्ते बना देती है। कभी इज्जत खाक में मिलती है, मगर अल्लाह की मोहब्बत असल इज्जत अता कर देती है। कभी शहरत और ताकत छन जाती है, मगर अल्लाह की मोहब्बत दिल को सकीनत अता कर देती है। कभी बीमारी बदन को तोड़ डालती है, मगर अल्लाह की मोहब्बत रूह को संभाल लेती है। कभी कमजोरी इंसान को बेबस कर देती है, मगर अल्लाह की मोहब्बत हिम्मत दे देती है। कभी अपनी ही भूलें दिल को जला देती हैं, मगर अल्लाह की मोहब्बत माफ़ी के दरवाजे खोल देती है। कभी तन्हाई का साया अंधेरा बढ़ा देता है, मगर अल्लाह की मोहब्बत चिराग जला देती है। कभी गम दिल को रुला देता है, मगर अल्लाह की मोहब्बत दिल को हौसला दे देती है। कभी वक्त सब कुछ छीन लेता है, मगर अल्लाह की मोहब्बत कभी नहीं छनती। ए प्यारे नाजरीन, ये कैसी अजीब हकीकत है। जब सब खत्म हो जाए, तब भी एक खजाना बाकी रहता है, और वो है अल्लाह की मोहब्बत। यही वो मोहब्बत है जो दिल को टूटने नहीं देती, जो रूह को बिखरने नहीं देती, जो इंसान को सहारा देती है। और आज की उस वीडियो में हम यही देखेंगे कि ये अल्लाह की मोहब्बत की निशानियां जिंदगी के बिखरे लम्हों को कैसे समेट लेती हैं, दिल को कैसे थाम लेती हैं, और रूह को सुकून कैसे अता करती हैं। इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि शायद आज आपको वो जवाब मिल जाए जिसकी तलाश में आपका दिल मुद्दतों से भटक रहा है। पहली निशानी, जिंदगी का सबसे बड़ा दर्द वो लम्हा होता है जब इंसान को यूं लगे कि अब कोई भी उसके साथ नहीं। दिल टूट जाए, ख्वाब बिखर जाएं, रिश्ते कमजोर पड़ जाएं, और दुनियावी आसरा सब खत्म हो जाए। उस वक्त इंसान सोचता है कि शायद वो अकेला रह गया है, शायद उसके लिए अब कोई उम्मीद बाकी नहीं। मगर ऐ दिल सुनो, इसी अंधेरे में अगर तुम देखो तो एक ऐसी निशानी नजर आती है जो बताती है कि अल्लाह की मोहब्बत तुम्हारे साथ है। जब हर कोई तुम्हें छोड़ दे और तुम्हारे दिल में अचानक ये ख्वाहिश जाग उठे कि मैं अब सिर्फ अपने रब से मांगूं, मैं अब सिर्फ उसी के आगे झुकूं, मैं अब सिर्फ उसी से बात करूं, तो समझ लो कि ये अल्लाह की मोहब्बत है जो तुम्हें अपनी तरफ खींच रही है। यही वो निशानी है जो तुम्हें टूटने से बचाती है, जो तुम्हें गिरने से उठाती है, जो तुम्हारे दिल को सिखाती है कि असल सहारा सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत है। उस लम्हे जब तुम सबको भूलकर अपने कमरे की तन्हाई में सिर्फ सजदे में गिर जाओ, तो यही वो बदलाव है जो बताता है कि अल्लाह की मोहब्बत तुम्हें संभाल रही है। अल्लाह फरमाता है, और जब मेरे बंदे तुमसे मेरे बारे में सवाल करें तो कह दो कि मैं करीब हूं, जब कोई मुझे पुकारता है तो मैं उसकी पुकार का जवाब देता हूं। सूरत बकरा, ये आयत हमें ये पैगाम देती है कि जब तुम्हें सब दरवाजे बंद नजर आएं, जब तुम्हारी बात कोई न सुने, जब तुम्हें लगे कि तुम अकेले हो, तो ये कैफियत असल में अल्लाह की मोहब्बत की दलील है, क्योंकि वो खुद तुम्हारे दिल को अपनी तरफ मतवजा कर रहा है ताकि तुम उससे मांगो, उससे बात करो और उसके करीब हो जाओ। एक नौजवान बार बार नाकामी का शिकार हुआ, न नौकरी मिली, न दोस्त साथ रहे, न घर वालों ने हौसला दिया। वो रात के अंधेरे में थका हारा सजदे में गिर गया और कहा, ऐ अल्लाह, अब मैं सिर्फ तुझसे मांगूंगा। अगली सुबह उसके दिल में सुकून उतरा और उसने छोटे छोटे कदम दोबारा शुरू किए। ये सुकून और ये हौसला कहाँ से आया? ये वही अल्लाह की मोहब्बत थी जो उसके दिल को सहारा दे रही थी। हमें क्या करना है? जब भी इब्तिला तुम्हें तोड़ने लगे, जब भी इम्तिहान तुम्हारी बर्दाश्त खत्म कर दे, तो मायूसी के अंधेरे में न बैठो, बल्कि फौरन सजदे की तरफ बढ़ो और अपने रब को पुकारो, क्योंकि यही वो लम्हा है जहां अल्लाह की मोहब्बत तुम्हें थामती है, करीब लाती है
اور تمہیں یاد دلاتی ہے کہ اصل سہارا صرف وہی ہے۔ دوسری نشانی، جب غم اور دکھ کے بوجھ کے باوجود تمہارے دل کے اندر یہ احساس جاگ اٹھے کہ میں ابھی بھی شکر ادا کر سکتا ہوں، میں ابھی بھی ان چھوٹی چھوٹی نعمتوں کو دیکھ سکتا ہوں جو باقی ہیں، تو یہ اللہ کی محبت کی دوسری نشانی ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب دل چاہے تو صرف اندھیرا دیکھے، صرف بکھراؤ دیکھے، صرف محرومی دیکھے، مگر اچانک دل یہ کہہ اٹھے کہ میری سانس اب بھی چل رہی ہے، میرا رب مجھے اب بھی دیکھ رہا ہے، میرا دل اب بھی دعا کر سکتا ہے۔ تو سمجھ لو کہ یہ جذبہ خود تمہارے اندر نہیں آیا، یہ اللہ کی محبت ہے جو تمہیں ٹوٹنے کے بجائے اٹھا رہی ہے اور تمہیں یقین دلا رہی ہے کہ ابھی بھی بہت کچھ باقی ہے۔ کبھی انسان سب کچھ کھو کر بھی مسکرا لیتا ہے، کبھی ابتلا کے دوران بھی دل شکر کے لفظ کہہ دیتا ہے، کبھی امتحان کے بیچ بھی آنکھیں روشنی دیکھ لیتی ہیں۔ یہ عام نہیں ہے، یہ وہ بدلاؤ ہے جو صرف اللہ کی محبت عطا کرتی ہے۔ مثال کے طور پر، اگر کوئی شخص بیماری کی سخت حالت میں بھی یہ سوچے کہ کم از کم میری زبان اب بھی دعا کر رہی ہے، یا کوئی نوجوان کیریئر کی ناکامی کے بعد بھی یہ مان لے کہ میرے رب نے میرے لیے اور بہتر رکھا ہے، تو یہی وہ پل ہیں جہاں اللہ کی محبت اپنی نشانی ظاہر کر رہی ہے۔ ترجمہ: اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں ضرور تمہیں اور زیادہ دوں گا۔ سورۃ ابراہیم۔ یہ آیت بتاتی ہے کہ جب انسان درد میں بھی شکر کے الفاظ ادا کرتا ہے، جب وہ بکھراؤ میں بھی باقی نعمتوں کو پہچان لیتا ہے، تو یہی اصل محبت ہے جو اللہ نے بندے کے دل میں ڈالتا ہے۔ یہ صرف مثبت سوچ نہیں، یہ ربانی سہارا ہے کہ بندہ اندھیرے میں بھی روشنی دیکھ لیتا ہے۔ ہمیں کیا کرنا ہے؟ اے ناظرین، جب بھی غم آئے، جب بھی آزمائش تمہیں کمزور کرے، تو اس ایک چیز کو یاد رکھو کہ جو باقی ہے اس پر شکر کرو، اس سانس پر، اس دعا پر، اس چھوٹی سی خوشی پر، کیونکہ یہی شکر تمہیں اندھیرے میں روشنی دکھاتا ہے، اور یہی اللہ کی محبت کی نشانی ہے جو تمہیں تھامے ہوئے ہے۔ تیسری نشانی، جب تم بہت زیادہ گر چکے ہو، بار بار خطا کر چکے ہو، دل گناہوں کے بوجھ سے بوجھل ہے، آنکھیں شرمندگی سے نیچی ہیں، اور اچانک دل کے اندر یہ خیال جاگ اٹھے کہ اب بھی میرے رب کے دروازے کھلے ہیں، اب بھی میں معافی مانگ سکتا ہوں، تو یہ اللہ کی محبت کی ایک اور عظیم نشانی ہے۔ یہ وہ کیفیت ہے جب تمہارے دل کو یقین دلایا جاتا ہے کہ چاہے تم نے کتنا ہی بھٹک کر وقت ضائع کر دیا ہو، چاہے تم نے کتنی ہی بار وعدہ توڑا ہو، پھر بھی تمہارا رب تمہیں چھوڑنے والا نہیں۔ یہ آواز جو تمہارے اندر گونجتی ہے، یہ تمہارے اپنے دل کی آواز نہیں، یہ اللہ کی محبت ہے جو تمہیں واپس اپنی طرف بلا رہی ہے۔ کبھی انسان اپنی خطاؤں سے ٹوٹ کر خود کو بیکار سمجھ لیتا ہے، کبھی ابتلاء کے ساتھ ساتھ احساس جرم اس پر بھاری ہو جاتا ہے، کبھی امتحان اور غفلت مل کر اسے اندھیروں میں دھکیل دیتے ہیں، لیکن پھر بھی اگر دل یہ کہہ دے کہ اللہ مجھے معاف کر دے گا، تو یہ صرف امید نہیں، یہ اللہ کی محبت کی نشانی ہے۔ اللہ فرماتا ہے، کہہ دو اے میرے بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، بے شک اللہ سب گناہوں کو بخش دیتا ہے، یقیناً وہ بڑا بخشنے والا، نہایت رحم کرنے والا ہے۔ سورۃ زمر۔ یہ آیت ایک غیر معمولی حقیقت بتاتی ہے کہ جب تمہارے دل میں بار بار یہ خیال آئے کہ میں گناہگار ہوں، مگر پھر بھی اللہ مجھے معاف کر سکتا ہے، تو یہ دراصل اللہ کی محبت کی نشانی ہے، کیونکہ اگر وہ نہ چاہے تو تمہیں یہ خیال کبھی نہ آتا، تم ہمیشہ نا امید رہتے۔ اللہ کی محبت یہ ہے کہ وہ بار بار دروازے کھولتا ہے، چاہے تم بار بار خطا کرو، وہ بار بار تمہیں بلاتا ہے، چاہے تم بار بار بھٹکو، وہ بار بار تمہارے دل میں امید ڈالتا ہے۔ ایک شخص کاروبار میں دھوکہ دینے کے بعد برسوں تک نادم رہا، لوگوں کا سامنا نہ کر سکا، مگر ایک دن دل کے اندر یہ خیال جاگا، اگر میں آج سچے دل سے توبہ کروں تو میرا رب مجھے معاف کر دے گا۔ اس نے آنسوؤں کے ساتھ توبہ کی اور اس دن سے نئی زندگی شروع کی۔ یہ تبدیلی اس کی اپنی ہمت نہیں تھی، یہ اللہ کی محبت تھی جو اس کے دل میں معافی کی امید ڈال رہی تھی۔ ہمیں کیا کرنا ہے؟ اے ناظرین، اگر تمہارے دل میں کبھی بھی یہ خیال آئے کہ اب بھی معافی ممکن ہے، تو اسے نظر انداز نہ کرو، کیونکہ یہ خیال عام نہیں، یہ اللہ کی محبت ہے جو تمہیں بلوا رہی ہے
और तुम्हारे लिए अपने दरवाजे खोल रही है। इस लम्हे को थाम लो, उसकी तरफ लौट आओ, क्योंकि यही वो पल है जो तुम्हें टूटने से बचा लेगा। प्यारे नाजरीन, अगर ये बातें आपके दिल को छुएं तो इस वीडियो को आगे फैलाएं ताकि और दिल भी संभल सकें। शेयर करें ताकि अल्लाह की मोहब्बत का ये पैगाम सब तक पहुंच जाए।